अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूँ रिजवान अली अहमद। मैं हूँ नाजिया कमल और स्पोर्ट्स न्यूज में हमारा साथ देंगे शफीक खान। स्पोर्ट्स बुलेटिन में बात करेंगे आईसीसी अवार्ड्स 2022 के हवाले से और कुछ दीगर खेलों की खबरें भी शामिल करेंगे। मौसम का अहवाल बता रहे हैं कासिम अली। सरमा रुत मुख्तलिफ रंग बदल रही है, इस हवाले से आपको आगाह करेंगे आज के बुलेटिन में। अभी रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। हुकूमती इत्तेहाद की अहम बैठक, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात। मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वफाकी वज़रा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, सरदार रियाज सादिक और ख्वाजा साद रफीक भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म का खित्ते में मुश्तरका मफादात को आगे बढ़ाने के लिए दोनों मुल्कों के दरमियान वसीउल बुनियाद रवाबित की ज़रूरत पर जोर। इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का अज़्म। अमरीकी सफ़ीर की सैलाब मुतासिरा इलाकों की बहाली, माशी तरक्की और इस्लाहात में ताउन की यकीन दहानी। आइन की बालादस्ती से इनकार मुमकिन नहीं। बतौर सदर ममलिकत गैर जानिबदार हूँ। शफाफ, मुनसिफाना और आज़ादाना इंतखाबात निगरां हुकूमत की जिम्मेदारी है। सियासी दर्जा हरारत में कमी वक्त की ज़रूरत है। यकीन है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा और मईशत मुस्तहकम होगी। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी के लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। चौधरी शुजात हुसैन ही मुस्लिम लीग काफ के सदर हैं। ये मुमकिन नहीं सूबाई सदर मरकजी सदर और अहदेदारों को तब्दील कर दे। जनरल काउंसिल इजलास में चौधरी शुजात हुसैन की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार किया जाएगा। वक्त आने पर बताएंगे कि लाहौर में ड्रामा क्यों हो रहा है। वफाकी वज़रा तारिक बशीर चीमा और चौधरी सालिक हुसैन की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इमरान खान के इक़दामात का मकसद दरअसल दुश्मन कुव्वतों के एजेंडे को आगे बढ़ाना है। इदारों को दबाव में लाकर पीटीआई अपनी मर्जी के फैसले चाहती है। वफाकी वजीर मियां जावेद लतीफ की मीडिया से गुफ्तगू। मुआविन खुसूसी मलिक अहमद खान कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन को इस तरह धमकियां देनी है तो ये लोग अपना जमहूरियत का बस्ता बंद करते हैं। पीटीआई दौर में सियासी मुखालिफिन को इंतकाम का निशाना बनाया गया। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी सियासी नहीं, इदारे को धमकियां देने पर हुई। इस्तीफे मंजूर होने के बाद पीटीआई वाले क्यों रो रहे हैं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन से अवाम का फैसला सामने आ जाएगा। वफाकी वजीर शाजिया मरी और वजीर मुमलिकत फैसल करीम कुंडी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। खैबर पख्तूनख्वा में 14 रुकनी निगरां काबीना ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने हल्फ लिया। निगरां वज़ीर आला मोहम्मद आज़म खान और आला हुक्काम की शिरकत। रूस के साथ तेल खरीदारी का हतमी मुआहिदा मार्च में तय पा जाएगा। अवाम को रिलीफ की फराहमी और तवानाई के सस्ते जराए पर तवज्जो अहम तरजीह है। एनर्जी सिक्योरिटी प्लान मुरतब करने के लिए इक़दामात जारी हैं। वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक। भारत के साथ कोई बैकडोर डिप्लोमेसी नहीं हो रही। तिजारत के लिए भी मुज़ाकरात नहीं हो रहे। दोनों मुल्कों के दरमियान महदूद सफारती ताल्लुकात हैं। वज़ीर ममलिकत खारजा उमूर हिना रब्बानी खर का सेनेट में बयान। भारत के यौम जमहूरिया के मौके पर मकबूजा कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल। मकबूजा वादी छावनी में तब्दील। दुनिया भर में कश्मीरी अवाम ने भारतीय यौम जमहूरिया यौम स्याह के तौर पर मनाया। इस्लामाबाद में भारतीय सफारत खाने के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा। मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, हवेली, कहूटा, बाग, सिद्धनोती और आज़ाद कश्मीर के दीगर शहरों में रैलियां। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम की शदीद मसम्मत। आलमी बिरादरी से हक़ खुद इरादियत का वादा पूरा करने का मुतालिबा। सुप्रीम कोर्ट की अवामी इस्तेमाल के लिए रेलवे अराजी लीज पर देने की इजाजत। लीज के कवायद पार्लियामेंट या काबीना से मंजूर कराए जाएं। लीज के बाद अराजी की हैसियत तब्दील न की जाए। चीफ जस्टिस उमरदा बिदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच का हुक्म।
निहत्ते फ़लस्तीनी इसराइली मज़ालिम का शिकार। सेहोनी फौज का मगरबी किनारे के कस्बे जनीन में कैंप पर धावा, 9 अफराद शहीद, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। इसराइली जारहियत के खिलाफ फ़लस्तीनियों के मुजाहिरे। रूसी फौज के यूक्रेन पर मिसाइल हमले, मशरकी महाज पर दबाव बढ़ा दिया। रूस और बेलारूस की मुश्तरका फजाई मशकें, यूक्रेन का सरहदी कस्बे सोलेदार से अपनी फौज की पसपाई का एतराफ। जर्मनी और अमेरिका के बाद बरतानिया और लिथुआनिया का भी यूक्रेन को टैंक्स देने का ऐलान। लिथुआ और एस्टोनिया का रूसी सफीरों को मुल्क छोड़ने का हुक्म। And that is a wonderful shot. एक और एजाज बाबर आजम के नाम। दूसरी बार आईसीसी क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड जीत लिया। एजाज हासिल करने वाले दूसरे पाकिस्तानी बन गए। हेडलाइंस आपने जानी, तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। 5 करोड़ अफराद ऑस्टियोपोरोसिस जैसी मोहलिक बीमारी में मुब्तला थे, जिनमें अक्सरियत खवातीन की है। और तशवीश की बात यह है कि ज्यादातर इससे आगाह भी नहीं। बर वक्त तशखीस बजरिया टेक्सा स्कैन और आगाही से ही इसका इलाज मुमकिन है। अ पब्लिक सर्विस मैसेज बाय इस्लामाबाद डायग्नोस्टिक सेंटर। तुम कदम बढ़ाओ, मंजिल हम दिलाएंगे, क्योंकि हमें है तुम पे यकीन। प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम के तहत 18 से 45 साल के मर्द, खवातीन, खुसूसी अफराद और ट्रांसजेंडर्स के लिए कारोबार के आगाज और तौसी के लिए 75 लाख तक के सब्सिडाइज कर्जाजात, 5 लाख तक के लोन बगैर किसी मार्कअप। पहली बार ज़रई कारोबार भी स्कीम में शामिल। 25% कर्जाजात खवातीन के लिए मुख्तस। कर्ज की वापसी 8 साल की आसान इकसात में। कर्जे के हुसूल के लिए प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम की वेबसाइट www.pmyp.gov.pk पर ऑनलाइन दरखास्त दें। प्राइम मिनिस्टर्स यूथ लोन स्कीम। जब आगे बढ़ेंगे नौजवान तो खुशहाल होगा पाकिस्तान। आओ कर दिखाएं। नाज़रीन, ब्रेक के बाद खबरनामे में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी और जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, वज़ीर इक़्तिसादी और सियासी उमूर सरदार अयाज सादिक और वज़ीर रेलवे खरा साद रफ़ीक भी शरीक थे। शुरका ने मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने खित्ते में मुश्तरका मफादात को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मुनज़्ज़म और वसील बुनियाद राब्तों की ज़रूरत पर जोर दिया है। अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने इस बात का अयादा किया कि पाकिस्तान अमरीका के साथ अपने देरीना ताल्लुकात को अहमियत देता है। उन्होंने अमरीका के साथ इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का अयादा किया। वज़ीर आज़म ने जनेवा में मुनक़िदा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस समेत सैलाब के बाद पाकिस्तान की तामीर नौ और बहाली की कोशिशों के लिए अमरीका के मुसलसल ताउन पर शुक्रिया अदा किया। अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम ने कहा कि अमरीका सैलाब के बाद बहाली के अलावा माशी तरक्की और इस्लाहात के लिए हुकूमती कोशिशों की हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान नेवी के हवाले से पेशावराना उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि आइन की बालादस्ती से इनकार मुमकिन नहीं। बतौर सदर ममलिकत गैर जानिबदार हूँ। किसी की पसंद या नापसंद को बालाए ताक रखते हुए तमाम मामलात में हमेशा आइन की पैरवी होगी।
लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि निगरान हुकूमत की जिम्मेदारी तमाम सियासी जमातों को यकसा मौक़े फराहम करके शफ़ाफ, मुनसिफाना और आज़ादाना इंतखाबात का इनेकाद है। सदर मुमलिकत ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में सियासी दर्ज हरारत में कमी और माशी इस्तेहकाम वक्त की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी सूरत हाल और दीगर अवामिल की वजह से महंगाई में इजाफा हुआ। यकीन है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा और मईशत मुस्तहकम होगी। वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में काबीना की इक़्तिसादी राबिता कमेटी का इजलास हुआ। वज़ारत तिजारत ने स्टेट बैंक और पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन की तजावीज़ के साथ चीनी के बरामद के हवाले से समरी पेश की। इस मौके पर बताया गया कि ECC पहले ही 3 जनवरी को 2,50,000 मेट्रिक टन चीनी बरामद करने की मंजूरी दे चुकी है। तमाम स्टेक होल्डर्स की जानिब से चीनी के बरामद के अमल में कुछ सवालात उठाए गए हैं। ECC का चीनी के बरामद कुनंदगान की आसानी के बाद कुछ नजरसानी शुदा शराइत की मंजूरी दी गई, जिनके तहत सूबाई केन कमिश्नर्स नोटिफिकेशन के इजरा के 7 दिन के अंदर कोटा मुख्तस करेंगे। बरामदी रकम बैंकिंग चैनल के जरिए 60 दिनों के अंदर वसूल की जाएगी। बरामद कुनंदगान कोटा मुख्तस करने के 45 दिनों के अंदर सामान भेजने के पाबंद होंगे। वफाकी वजीर मियां जावेद लतीफ ने कहा है कि हम इदारों का एहतराम करते हैं, किसी की गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तारी के हामी नहीं। उन्होंने कहा कि PTI वाले इदारों को दबाव में लाकर अपनी मर्जी के फैसले चाहते हैं। तफसील जानेंगे नवीद हयात से। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वफाकी वजीर मियां जावेद लतीफ ने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने मुल्क और रियासत के लिए कुर्बानियां दी हैं। अगर इन कुर्बानियों को कोई शख्स से देखेगा तो फिर हम भी जुबान रखते हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान को ताहयात NRO मिला है, इसका हिसाब कौन देगा। हमने इस रियासत के लिए बड़ी कुर्बानी दी है। हमने इसके 4 साला गंद को साफ करने के लिए अपनी सियासत की कुर्बानी दी है। क्या इंटेलिजेंस अदारों के इल्म में नहीं है कि यह महंगाई क्यों हुई है? 4 साल हर बच्चा पाकिस्तान का यह बात करता था कि अगर इसको 6 माह और दे दिए गए इमरान खान को, या ये अपनी टर्म पूरी कर गया तो इसका टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। तो फिर हमें क्या जरूरत थी अपनी गर्दन पेश करने की? हमने इसलिए पेश की कि कौमी जमातें बनती इसलिए हैं कि वो रियासत पे कुर्बान हो जाएं। हम रियासत पे कुर्बान हुए हैं। वफाकी वजीर मियां जावेद लतीफ ने कहा कि गिरफ्तारियां पहले भी हुई हैं। पहले ना तो अदालतें लगती थी और ना ही इसका मीडिया पर कोई तस्करा होता था। PTI वाले कहते हैं कि इदारे या रियासत रेड लाइन नहीं है, बल्कि इमरान खान रेड लाइन है। अगर इनको गिरफ्तार किया गया तो पाकिस्तान के टुकड़े हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान को मुल्क दुश्मनी और नौजवानों की मनफी जहन साजी से रोका जाए। नवीद हयात, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मुआविन ख़ुसूसी मलिक अहमद खान ने कहा है कि PTI ने अपने मफादात की खातिर इदारों को तबाह किया। इमरान खान माशरे में इंतशार के जिम्मेदार हैं। कहते हैं कि इनके अमर बिल मारूफ और साइफर के बयानिए झूठे साबित हुए। अगर ये लोग इलेक्शन कमीशन को इस तरह धमकियां देंगे तो फिर ये अपना जमहूरियत का बस्ता बंद करते हैं। मजीद उन्होंने क्या कहा, बताएंगी सदफ अफजल। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी मलिक अहमद खान ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती तो PTI दौर में हुई थी। PTI ने मुनज़्ज़म अंदाज में इलेक्शन कमीशन के खिलाफ मुहिम चलाई। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन के एहलकारों और उनके अहले खाना को भी धमकाया गया। इमरान खान ने अदालतों को भी धमकियां दी। मलिक अहमद खान ने कहा कि फवाद चौधरी से ये तवक्को नहीं थी। उनके खिलाफ मुकदमा इलेक्शन कमीशन ने दर्ज किया है। फवाद को नहीं धमकी देनी चाहिए थी, ये वो फवाद है ही नहीं। मैं इस फवाद को जानता हूं। मैं कंडेम करूंगा अगर किसी किस्म की कोई ब्रूटैलिटी होगी। क्या हक था फरूख हबीब का? ये फरूख हबीब पुलिस को ऑब्स्ट्रक्ट करें, इनके खिलाफ FIR बनती है ऑब्स्ट्रक्ट करने की। इस तरह की बदमाशी करके एक स्टेट की मशीनरी को ऑब्स्ट्रक्ट करना, एक रजिस्टर्ड FIR, देयर इज अ कंप्लेनेंट, एक ड्यू प्रोसेस है। कैसे फरूख हबीब ये बात कर सकते हैं? जाएं और वो जाके टोल प्लाजे पे खड़े हों और खड़े होकर जाके उसको रोकें और पुलिस की गाड़ी के ऊपर जाके मुक्के बरसाएं और उनको बैंग करें। यानी आप जुर्म भी करें और आपको पूछे भी कोई ना। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी ने कहा कि इमरान की हुकूमत में डस्का इलेक्शन में तारीख की बदतरीन धांधली की गई। इमरान खान खुद जिस जुर्म के मुर्तकिब हुए, आप दूसरों पर उसका इल्जाम लगाते हैं। डस्का के इलेक्शन में पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन धांधली इमरान की गवर्नमेंट में, इमरान वज़ीर आज़म थे और उनके जो उस्मान बुज़दार थे,
وہ اس وقت وہاں پہ وزیر اعلیٰ تھے. وزیر اعلیٰ کے ان کے پرنسپل سیکرٹری تھے طاہر خورشید, اور طاہر خورشید اس آپریشن کے انچارج تھے. ایک الیکشن جو ان کے داماد جیتے. یہ تحریک انصاف کو پنجاب میں کچھ دامادوں کی بڑی حمایت حاصل ہے. ایک داماد وہ تھے جو کہ پرنسپل سیکرٹری کے داماد تھے, اور ایک آج کل اور داماد کا بڑا چرچا ہے. ان کا یہ اعتراض تھا عمران کا, وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کمیشن ہمارے خلاف فیصلے دیتا ہے, یعنی جو فیصلہ میرے حق میں آئے, تحریک انصاف کے اور عمران خان کے حق میں آئے, وہ فیصلہ قابل قبول, اور جو فیصلہ ان کے خلاف آئے وہ شخص ملک دشمن بھی ہے, وہ شخص ملک کا غدار بھی ہے, وہ شخص انصاف کا قتل بھی کرتا ہے. ملک احمد خان نے کہا کہ بیرونی سازش سفر کرتے کرتے محسن نقوی تک پہنچ گئی ہے. محسن نقوی کی ساکھ کو متاثر نہیں ہونے دیں گے. ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے خلاف فیصلہ آئے تو یہ احتجاج شروع کر دیتے ہیں. 30 آدمیوں کی پارٹی تھی, باقی لوگوں کو پکڑ پکڑ کر ان کے ساتھ جوڑا گیا. صدف افضل, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. وفاقی وزیر شازیہ مری نے کہا ہے کہ سابقہ حکومت صرف دعووں تک محدود رہی ہے. اسلام آباد میں وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی کے ہمراہ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک کو معاشی مسائل سے نکالنے کے لیے سب کو مل کر بیٹھنا ہوگا. رپورٹ کر رہے ہیں شاہ رخ شفیع. وفاقی وزیر شازیہ مری نے کہا ہے کہ عمران نیازی اپنے دور میں مخالفین کے خلاف پروپیگنڈا کرتے رہے. ہم نے کسی مخالف کو جیل میں نہیں ڈالا. موجودہ حکومت کو سیلاب متاثرین کی بحالی سمیت بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے. معیشت کا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ گزشتہ حکومت نے باتیں تو بہت کی, ڈرامے تو بہت کیے, دعوے بھی بہت کیے, لیکن ہوا کچھ نہیں. بدترین حالات پیدا کر دیے پاکستان میں. اس وقت ملک کو ضرورت ہے سر جوڑ کر بیٹھ کر یہ طے کرنے کی کہ کس طریقے سے پاکستان کو ان معاشی مسائل سے نکالا جائے. وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ فواد چودھری کو ادارے کے خلاف بیان دینے پر گرفتار کیا گیا. پی ٹی آئی ہمیشہ اداروں کو سیاست میں گھسیٹ کر لانا چاہتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ عوام کے مینڈیٹ پر یقین رکھتی ہے. آپ جن کے کندھوں پہ آئے تھے, جن کی بیساکھیوں پہ آئے تھے, جن کی طرف سے آپ کو انسٹال کیا گیا تھا, اس سسٹم اب وائرس آ گیا. 2 صوبائی اسمبلیاں عمران خان صاحب کی خواہش کے مطابق ٹوٹی ہیں. ہم اس کے لیے بالکل تیار ہیں. ہم نے کراچی میں اور حیدرآباد میں ان کو ٹریلر دکھایا, اور انشاءاللہ فلم جو ہے ہم خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں چلائیں گے. فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت نئے سروے کر رہے ہیں. کم آمدن گھرانوں کو یوٹیلیٹی سٹورز پر رعایتی نرخوں پر اشیاء ضروریہ فراہم کی جا رہی ہیں. شاہ رخ شفیع, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. وفاقی وزراء طارق بشیر چیمہ اور چودھری صالح حسین نے کہا ہے کہ مسلم لیگ ق کی صدارت کا معاملہ الیکشن کمیشن میں ہے. چودھری شجاعت حسین مسلم لیگ ق کے قانونی اور آئینی صدر ہیں. اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزراء نے کہا کہ پرویز الہی نے پارٹی الیکشن کرانے کا ڈرامہ کیا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں یاسر حسین. میڈیا سے کرتے ہوئے وفاقی وزیر غذائی تحفظ و تحقیق طارق بشیر چیمہ نے کہا کہ مسلم لیگ ق چودھری شجاعت حسین کی صدارت میں حکومت کی اتحادی ہے. مسلم لیگ ق کے سنجیدہ لوگ چودھری شجاعت حسین کے ساتھ ہیں. انہوں نے کہا کہ پرویز الہی نے پارٹی الیکشن کرانے کا ڈرامہ کیا. یہ ایک غیر آئینی جو پاکستان مسلم لیگ کے کانسٹیٹیوشن سے متصادم ہے, اور ایک غیر آئینی حرکت ہے, جبکہ یہ معاملہ الیکشن کمیشن میں زیر سماعت ہے. یہ پہلی دفعہ ہم نے دیکھا پاکستان کی تاریخ میں کہ کسی سیاسی جماعت کا فیصلہ ایک اتنے بھونڈے انداز میں کیا جا رہا ہے کہ لاہور شہر کے گرد و نواح کے 2-3 ضلعوں کے لوگوں کو اکٹھا کر کے, اور اس میں اناؤنسمنٹ کی جا رہی ہے کہ یہ صدر کون ہوگا, سیکٹری کون ہوگا, فلاں کون ہوگا. وقت آنے پر ہم اس کو ظاہر کر دیں گے کہ یہ ڈرامہ کیوں ہوا ہے, کس لیے ہوا ہے, اور اس کے پیچھے ان کا فائدہ کیا ہے. سرمایہ کاری بورڈ کے وزیر چودھری صالح حسین نے کہا کہ چودھری شجاعت حسین کی قیادت میں مسلم لیگ ق پنجاب میں انتخاب کے لیے بھرپور تیار ہے. انہوں نے کہا کہ چودھری شجاعت حسین کو پارٹی صدارت سے ہٹایا نہیں جا سکتا. یہ صرف انہوں نے خبر بنانے کے لیے کہ ہم نے چودھری شجاعت صاحب کو ریموو کر دی ہے تو وہ خبر چل پڑی ہے, لیکن ان ریالٹی یہ کر بھی نہیں سکتے. اور اگر انہوں نے جنرل کونسل کا اجلاس بلانا ہے تو اس کا طریقہ کار ہوتا ہے. آج صبح انہوں نے لوگوں کو بلا کے اور 4 یا 5 خالی صفوں پہ سب سے دستخط کروائے, اور اس کے بعد پھر میڈیا کو بلایا. اس کے بعد یہ ایگزیکٹلی 28 جولائی والا اقدام انہوں نے دوبارہ کیا, جس کی وجہ سے ہم سب الیکشن کمیشن میں گئے. وہاں پہ ان کے وکیلوں نے, ہمارے وکیلوں نے, دونوں نے بحث کی, اور الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا. ابھی قانونی طور پہ, آئینی طور پہ چودھری شجاعت صاحب ہی صدر ہیں.
वफाकी वज़रा ने कहा कि मुस्लिम लीग काफ की जनरल कौंसिल का आइंदा अजलास जल्द हो रहा है, जिसमें अहम फैसले और चौधरी शुजात हुसैन की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार किया जाएगा। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर ममलिकत पेट्रोलियम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि गद्दार और बागी की बातें खत्म होनी चाहिए, मुल्क में कानून शिकनी पर सजा मिलनी चाहिए। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि रूस के साथ तेल की खरीदारी का हतमी मुआहदा मार्च में होगा, जिसके बाद पाकिस्तान को सस्ते तेल की फराहमी शुरू हो जाएगी। तफसील बता रहे हैं राना इफ्तिखार अहमद। वज़ीर ममलिकत पेट्रोलियम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि मुल्क में LPG के ज़खायर वाफर मकदार में मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तवानाई के सस्ते ज़राए तलाश करने की हदायत की है। उन्होंने कहा कि गर्दशी कर्जे को खत्म और मुल्क की एनर्जी सिक्योरिटी को यकीनी बनाएंगे। मार्च खत्म होने से पहले पहले पाकिस्तान और रूस के दरमियान एक मुआहदा तय पा जाएगा, जिसके जरिए सस्ता खाम तेल जो दोनों मुल्कों के लिए बेनिफिशियल होगा वो पाकिस्तान में आना शुरू हो जाएगा। ये तमाम काम जो कई सालों में नहीं हुआ, जो कई दफा आपने लोगों को जेबों से कागज लहराते हुए देखा कि मैं बात कर रहा हूं सस्ते तेल की, मैं बात कर रहा हूं सस्ती, कुछ नहीं हुआ। 45 दिन के अंदर ये मामला तय पा गया। इसके अलावा जो हमने मुआहदा किया उसके तहत एक होलिस्टिक एनर्जी सिक्योरिटी प्लान जो है इस साल के आखिर तक मुकम्मल होगा, जिसमें LNG भी होगी, जिसमें गैस भी होगी, पेट्रोलियम के अलावा। वज़ीर ममलिकत पेट्रोलियम ने कहा कि इमरान खान मुल्क में इंतशार फैला रहे हैं, इनके दोस्त भी इनके निशाने पर हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क में गद्दार और बागी की बातें छोड़ दी जाएं। ऐसी सियासत की वजह से मुल्क आगे नहीं बढ़ रहा। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए सबको मिलकर काम करना होगा, ताकि आवाम को बुनियादी सहूलतों की फराहमी और नौजवानों को रोजगार के यकसा मौके मुयस्सर आ सकें। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी ने कहा है कि मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इलेक्शन से ही जमहूरी निज़ाम मुस्तहकम होगा। फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन हुकाम को संगीन नताइज की धमकियां दी। हमें उसको गिरफ्तार करवाने का शौक नहीं है और ना हम देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान के सियासतदान जेलों में जाएं, मगर यह भी नहीं हो सकता कि अदारों को धमकी लगाई जाए, अदारों के चीफ जो है, अदारों के सरबराह जो है उनको गाली दी जाए, अदालतों पर रोज ताने दिए जाए, फिक्रे कसे जाएं और उसके बाद आपको पूछे कोई ना। कोई ऐसा इलेक्शन हमें काबिले कबूल नहीं है जो इमरान खान की ख्वाहिश पर करवाया जाए। इलेक्शन वो तस्लीम करेंगे जो पाकिस्तान की जरूरत है। खैबर पख्तूनख्वा की 14 रुकनी निगरान काबीना ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने निगरान काबीना से हल्फ लिया। तफसील बता रहे हैं साजिद अख्तर। खैबर पख्तूनख्वा की निगरान काबीना की हल्फ बर्दारी की तकरीब में 14 अरकान ने अपने ओहदों का हल्फ लिया। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने निगरान काबीना से हल्फ लिया। तकरीब में निगरान वजीर आला मोहम्मद आजम खान समेत आला सियासी और सरकारी हुकाम मौजूद थे। हल्फ लेने वालों में अब्दुल हलीम कसूरिया, सैयद मसूद शाह, हामिद शाह, एडवोकेट सावल नजीर, बख्त नवाज, फजल इलाही, अदनान जलील, शफीउल्लाह खान, हाजी गुफरान, खुशदल खान मलक, ताज मोहम्मद अफरीदी, मोहम्मद अली शाह, जस्टिस रिटायर्ड इरशाद कैसर और शाहिद खान खटक शामिल हैं। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने निगरान काबीना को मुबारकबाद देते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौके पर PTV से खुसूसी गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि निगरान हुकूमत को कई चैलेंजेस का सामना है। उन्होंने कहा कि निगरान काबीना की तश्कील का काम निगरान वज़ीर-ए-आला का साहबदीदी इख्तियार है। PTI के कुछ लोग कहते हैं कि यारा ये काबीना जो है ये जानिबदार काबीना बनी है। देखो, मैं PTI के भाइयों को, दोस्तों को एक मशवरा देता हूँ कि काफ़ी नुकसानात आपने उठाए हैं अपनी नाअहली की वजह से, और अब अपने आप में इस्लाह करें। JYFA के मरकजी रहनुमा अकरम खान दुरानी ने कहा कि निगरान काबीना गैर जानिबदार और मेरिट के मुताबिक हैं। किसी पार्टी का कोई ओहदेदार नहीं है। बाकी चुनाव जो है वो तो वज़ीर-ए-आला साहब ने किया है। साबिक वज़ीर-ए-आला महमूद खान निगरान काबीना के लिए मशावरती अमल का हिस्सा बनने से पहले ही इनकार कर चुके थे। साजिद अख्तर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, पेशावर।
مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف اور چیف آرگنائزر مریم نواز سے وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام نے لندن میں ملاقات کی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات میں خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ نون کی تنظیمی امور پر بھی گفتگو ہوئی۔ محمد نواز شریف نے ہدایت کی کہ صوبے میں آئندہ انتخابات کے لیے پارٹی کارکنوں کو متحرک کیا جائے۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز آج رات لندن سے براست دبئی وطن کے لیے روانہ ہوں گی اور ہفتے کی سپہر لاہور پہنچیں گی، جہاں ان کا پرتپاک استقبال کیا جائے گا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ تعلیم کے حصول کے بغیر کوئی بھی قوم ترقی نہیں کر سکتی۔ علم کے حصول سے انسان نئی منازل طے کرتا ہے۔ وہ لاہور میں ورچوئل یونیورسٹی کے 12ویں کانوکیشن سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل بتا رہے ہیں عاصم نذیر بھٹی۔ لاہور میں ورچوئل یونیورسٹی کے 12ویں کانوکیشن سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ علم کے بغیر دنیا کا کوئی ملک ترقی کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ سائبر ٹیکنالوجی کے میدان میں اس وقت 8 کروڑ پروفیشنلز کی ضرورت ہے اور دنیا اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے پاکستان کی طرف اس لیے دیکھ رہی ہے کیونکہ ہماری ملکی آبادی میں نوجوانوں کی تعداد زیادہ ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ فارغ التحصیل طلبہ و طالبات کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ باعزت روزگار حاصل کرنے کے ساتھ سکولوں سے باہر رہ جانے والے بچوں کو سکولوں میں لا کر زیور تعلیم سے آراستہ کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ علم اتنا بڑھ رہا ہے کہ اس وقت کمپیوٹرز اس کو ہینڈل نہیں کر سکتے۔ اگر آپ کو یہ غلط فہمی ہے کہ کمپیوٹنگ اتنی بڑھ گئی ہے، سپر کمپیوٹرز ہیں، they can't handle the existing data of the world۔ علم اتنا بڑھ رہا ہے کہ سائبر ٹیکنالوجی کے اندر دنیا کو 8 کروڑ لوگ چاہیے۔ آج ممالک میرے ملک کی طرف دیکھتے ہیں کہ یار یہاں تو یوتھ بلج ہے، اس کو استعمال ہونا ہے، لہٰذا بھوکے ہیں ممالک آپ کی ہیومن ریسورس کے لیے۔ اس موقع پر صدر ڈاکٹر عارف الوی نے مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلبہ و طالبات میں گولڈ میڈلز اور تعریفی اسناد بھی تقسیم کیں۔ عاصم نذیر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وزیر مملکت خارجہ امور ہنا ربانی گھر 30 جنوری کو جنیوا میں اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل میں پاکستان کی نمائندگی کریں گی۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے ہفتہ وار بریفنگ میں بتایا کہ اجلاس میں ہنا ربانی گھر پاکستان میں انسانی حقوق کے حوالے سے قومی پیش رفت کا جائزہ پیش کریں گی۔ وزیر مملکت پاکستان کی طرف سے عالمی سطح پر انسانی حقوق کے لیے کی جانے والی کاوشوں پر بھی روشنی ڈالیں گی۔ دفتر خارجہ کی ترجمان نے کہا کہ پاکستان بھارت کے غیر قانونی قبضے کے شکار مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کو دنیا کے سامنے اجاگر کرتا رہے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے لیے بھارت کی جانب سے دعوت نامے کا جواب طریقہ کار کے مطابق دیا جائے گا اور فیصلہ مناسب وقت پر کیا جائے گا۔ وزیر مملکت خارجہ امور ہنا ربانی گھر نے سینٹ اجلاس میں بتایا کہ اس وقت بھارت کے ساتھ کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی نہیں ہو رہی اور نہ ہی تجارت کے معاملے پر کوئی بات چیت ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو ہو رہا ہے سب کے سامنے ہو رہا ہے۔ مزید تفصیل جانیں گے رضوان عارف سے۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی صدارت میں ہوا۔ وقفہ سوالات میں خارجہ امور کی وزیر مملکت ہنا ربانی گھر نے کہا کہ بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ بہت برا سلوک ہو رہا ہے۔ مودی سے متعلق بی بی سی کی ڈاکومنٹری اس بات کا ثبوت ہے۔ گزشتہ دور حکومت میں بیک ڈور ڈپلومیسی کے حوالے سے عوام کو گمراہ کیا گیا۔ That currently the hostility which is coming in from the other side of the border is of unique nature. We have all seen the BBC documentary which has been banned in the professed biggest democracy of the world. I think the curtailment of facts that has been imposed on Pakistan by India is now on exhibit to the rest of the world through this documentary. Ever since this government has come into power, there has been no back channel diplomacy untold to the rest of the world. Back channel diplomacy اگر result oriented ہو تو ضرور ہونی چاہیے۔ اس وقت کسی قسم کی back channel diplomacy نہیں ہو رہی، کسی قسم کی ٹریڈ کے اوپر اس وقت بات چیت نہیں ہوئی۔ سینٹ اجلاس میں ملکی معیشت پر بحث سمیٹتے ہوئے وزیر مملکت عائشہ غوث پاشا نے کہا کہ سابقہ حکومت نے پاکستان کو دیوالیہ پن کی نہج پر پہنچایا۔ ملکی معیشت کو سنبھالنے کے لیے IMF پروگرام پر مکمل عمل درآمد سمیت مؤثر حکمت عملی کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں سیاسی مفادات سے بالا تر ہو کر سنجیدگی سے انتظامی اصلاحات کرنا ہوں گے۔ We were taking the right steps and others were politicizing it for their political gains. اگر وہ چاہتے ہیں
کہ ہم پراسپرس پاکستان میں ہوں تو چھوڑیں یہ اپنی چھوٹی چھوٹی سی باتیں اور ملکی مفاد پہ بات کریں. سینیٹر یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے جس پر تنقید درست نہیں. وزیر مملکت شہادت حسین عوان نے کہا کہ حالیہ سیلاب سے ملک بھر کے کاشتکاروں کو اندازاً 529 ارب روپے سے زائد کے نقصانات ہوئے. کسانوں اور کاشتکاروں کو ریڈیو پاکستان پر مفید معلومات کی فراہمی کے لیے وزارت اطلاعات کو خط لکھیں گے. سینیٹر ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے ڈالرز میں LC نہ کھلنے کی وجہ سے مختلف صنعتوں کو درپیش مشکلات کا ذکر کیا. سینیٹر فاروق ایچ نائک نے وفاقی وزرائے مملکت اور معاونین خصوصی کی گاڑیوں پر قومی پرچم لہرانے سے متعلق چیئرمین سینٹ کی رولنگ کا مطالبہ کیا. سینیٹر بہرامند تنگی اور سینیٹر پلوشا خان نے سابق دور میں سیاسی قائدین کو انتقام کا نشانہ بنائے جانے کا ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ اب عمران نیازی گرفتاری سے بچنے کے لیے جگہ جگہ پناہ لیتا پھر رہا ہے. سینٹ کا اجلاس صبح 10:30 بجے تک ملتوی کر دیا گیا. رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد. ساتھ رہیے گا. Smart, waste not. Pull the plug on Bijli and Bill Cutter. Smart, waste not. Stay low, bachao more. Soch smart, waste not. Solar ke watts, ab zaruri hai boss. Soch smart, waste not. Switch ho off, ye aadat rahe boss. Yeah, that's more like it. Pani garam jab istemal lazim. Soch smart, waste not. Soch smart, waste not. Soch smart, waste not. Subah se sham, best time for calm. Soch smart, waste not. Tip tip ho drip, pani ki supply na ho glitch. Oh no! Metro karo choose, save fuel. Soch smart, waste not. Carpool, bachai fuel. Soch smart, waste not. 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 ہیلو، ایک منٹ. کیا آپ کو پتا ہے اگر ہم انرجی کی بچت کریں تو جہاں ملک کو سال میں 1 ارب 12 کروڑ ڈالر کی بچت ہوگی، وہاں آپ کے انرجی اخراجات بھی 30% تک کم ہو سکتے ہیں. سوچ سمارٹ، ویسٹ ناٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں صدق کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا، کہ بحیثیت وزیر حکومت صوبہ پنجاب میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری
اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری، سالمیت، استحکام، یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے، کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا، کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا، کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا، اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہ دوں گا، نہ اس پر ظاہر کروں گا جو وزیر کی حیثیت سے میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے یا میرے علم میں آئے گا، بجز جب کہ وزیر کی حیثیت سے اپنے فرائض کی کما حقہ انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو، یا جس کی وزیر اعلیٰ نے خاص طور پر اجازت دی ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالی میری مدد اور رہنمائی فرمائے، آمین۔ پنجاب کی نگراں کابینہ نے حلف اٹھا لیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ نگراں سیٹ اپ مکمل ہو گیا ہے۔ پنجاب میں وزیر اعلیٰ اور اس موقع پر شریک ہوئے تقریب میں حلف برداری کی تقریب منعقد کی گئی گورنر ہاؤس میں۔ گورنر بلیغ الرحمان نے نگراں کابینہ سے حلف لیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ نگراں وزیر اعلیٰ محسن رضا نقوی بھی اس تقریب میں شریک ہوئے۔ پنجاب کی نگراں کابینہ نے حلف اٹھا لیا ہے۔ پنجاب کی نگراں کابینہ نے حلف اٹھا لیا ہے۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے نگراں کابینہ سے حلف لیا ہے۔ پنجاب کی نگراں کابینہ کی تقریب حلف برداری کے براہ راست مناظر اس وقت آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر ملاحظہ کر رہے ہیں۔ گورنر ہاؤس پنجاب میں پنجاب کی نگراں کابینہ کی حلف برداری کی تقریب کا انعقاد کیا گیا اور اس تقریب میں پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی بھی موجود ہیں۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے نگراں کابینہ سے حلف لیا ہے۔ براہ راست مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر اس وقت ملاحظہ کر رہے ہیں۔ پنجاب کی نگراں کابینہ نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی اس تقریب میں گورنر محمد بلیغ الرحمان نے نگراں کابینہ میں شامل وزراء سے حلف لیا ہے۔ ان کے قلمدان انہیں سونپے جائیں گے۔ بہرحال اس وقت تازہ ترین مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں پر گورنر محمد بلیغ الرحمان حلف نامے پر دستخط کر رہے ہیں۔ اب سے کچھ دیر قبل گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے نگراں کابینہ سے حلف لیا۔ اس تقریب میں اعلیٰ سیاسی شخصیات بھی شرکت کر رہی ہیں، جبکہ نگراں وزیر اعلیٰ محسن رضا نقوی بھی اس تقریب میں موجود ہیں۔ پنجاب کی نگراں کابینہ کی حلف برداری کی تقریب اپنے ملاحظہ کی لاہور سے۔ ناظرین، خبرنامے میں آپ کو آگاہ کریں، امریکہ کا کہنا ہے کہ وہ پاکستان اور اس کے عوام کی ہر ممکن مدد کے لیے پرعزم ہے اور دونوں ملکوں میں تعاون کا عمل آئندہ بھی جاری رہے گا۔ واشنگٹن میں امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے
پریس بریفنگ کے دوران بتایا کہ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے پاکستانی حکام سے قریبی رابطے میں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ ہماری جانب سے دی جانے والی امداد مستحق لوگوں تک پہنچ سکے۔ ایک سوال کے جواب میں امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ امریکہ جمہوری اصولوں کی پاسداری کرتے ہوئے دنیا بھر میں آزاد صحافت کی حمایت کرتا ہے۔ گجرات فسادات پر BBC کی دستاویزی فلم کی بھارت میں پابندی پر تبصرہ کرتے ہوئے ترجمان نے کہا کہ امریکہ نے اس حوالے سے بھارت کے ساتھ بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ دنیا بھر میں آزادی اظہار، مذہبی آزادی، انسانی حقوق اور آزادی صحافت کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ اور کنٹرول لائن کی دونوں جانب اور دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں نے آج بھارت کا یوم جمہوریہ یوم سیاہ کے طور پر منایا۔ تفصیل بتا رہی ہیں نعیم الاسد۔ یوم سیاہ کے موقع پہ مقبوضہ جموں کشمیر میں مکمل ہڑتال کی گئی۔ پاکستان، آزاد کشمیر اور دنیا بھر میں کشمیریوں نے احتجاجی مظاہرے کیے۔ بھارت کے یوم جمہوریہ کو یوم سیاہ کے طور پر منانے کا مقصد عالمی برادری کو یاد دلانا تھا کہ بھارت کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دینے سے مسلسل انکار کر رہا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کابینہ انتظامیہ نے بڑی تعداد میں بھارتی فوجوں، پولیس اور پیراملٹری فورسز کے اہلکاروں کو تعینات کر کے مقبوضہ جموں کشمیر کو فوجی چھاونی میں تبدیل کیا۔ سری نگر اور جموں شہر فوجی قلعوں کا منظر پیش کر رہے تھے۔ بھارتی یوم جمہوریہ کی سرکاری تقریبات کے مرکزی مقامات سنوار سری نگر میں کرکٹ سٹیڈیم اور مولانا آزاد کرکٹ سٹیڈیم جموں کی طرف جانے والی سڑکوں کی خاردار تاریں اور رکاوٹیں لگا کر ناکہ بندی کی گئی۔ حریت رہنما غلام محمد خان سوپوری، سید بشیر اندرابی، خواجہ فردوس، خادم حسین، مولانا سبت شبیر قمی، عبدالصمد انقلابی اور دیگر رہنماؤں نے اپنے بیانات میں کہا کہ بھارت جمہوری نہیں بلکہ ایک دہشت گرد ملک ہے کیونکہ اس کے فوجی نہتے کشمیریوں کی نسل کشی میں ملوث ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کا یوم جمہوریہ ہمیشہ کشمیریوں کے لیے مزید مشکلات کا باعث بنتا ہے۔ حریت تنظیموں کی طرف سے سری نگر اور وادی کشمیر کے دیگر علاقوں میں دیواروں اور کھمبوں پر چسپاں کیے گئے پوسٹروں میں کہا گیا کہ بھارت کے پاس مقبوضہ کشمیر میں اپنا یوم جمہوریہ منانے کا کوئی قانونی یا اخلاقی جواز نہیں کیونکہ اس نے کشمیری عوام کی خواہشات کے خلاف جموں کشمیر پر قبضہ کر رکھا ہے۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی سربراہ محبوبہ مفتی نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ کابینہ انتظامیہ نے بھارتی یوم جمہوریہ کے موقع پہ دکانداروں کو اپنی دکانیں کھلی رکھنے پر مجبور کیا تاکہ دنیا کو مقبوضہ علاقے میں صورتحال میں بہتری کے بارے میں گمراہ کیا جا سکے۔ نعیم الاسد، PTV نیوز، اسلام آباد۔ یوم سیاہ کے سلسلے میں آزاد کشمیر بھر میں احتجاجی ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں عدیل احمد خان۔ یوم سیاہ کے موقع پر مرکزی ریلی جموں کشمیر لبریشن سیل کے زیر اہتمام مظفر آباد میں برہان وانی چوک سے نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے سیاہ پرچم، بینرز اور پلے کارڈز تھام رکھے تھے جن پر آزادی کے حق میں اور بھارت مخالف نعرے درج تھے۔ ریلی میں سیاسی و سماجی شخصیات، مہاجرین جموں کشمیر اور شہریوں کے ساتھ ساتھ سکولوں کے طلبہ کی بڑی تعداد بھی شریک تھی۔ اور ہم دنیا کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھارت ایک ظالم، ایک سفاک اور دہشت گرد ملک ہے جس نے گزشتہ 75 برسوں سے ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کی نہ صرف آزادی کو سلب کیا ہے، وہاں پہ انسانی حقوق، سماجی حقوق، مذہبی حقوق اور تمام بنیادی انسانی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں۔ کشمیریوں کا بنیادی حق خدا جو اقوام متحدہ قراردادوں میں تصویب شدہ ہے اسے دلانے میں اقوام متحدہ اور عالمی برادری اپنا کردار ادا کرے۔ ہمارا مطالبہ ہے دنیا سے پاکستان اور بھارت کے درمیان مسئلہ کشمیر کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ برہان وانی چوک میں ریلی سے خطاب کے دوران مقررین نے کہا کہ کشمیریوں کے جمہوری، انسانی، سماجی اور مذہبی حقوق چھین کر جمہوری دن منانے کا بھارت کے پاس کوئی جواز نہیں۔ مقررین نے عالمی برادری بالخصوص اقوام متحدہ سے مطالبہ دہرایا کہ وہ کشمیریوں کو ان کا پیدائشی اور بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ حق خود ارادیت دلانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ پاکستان میں بھی بھارت کے یوم جمہوریہ کے موقع پر احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان مظاہروں میں کشمیریوں کو حق خود ارادیت دینے اور بھارت میں اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ رپورٹ کر رہی ہیں مریم ملک۔ بھارت سب سے بڑی جمہوریت نہیں، جمہوری حقوق کا سب سے بڑا قاتل ہے۔ بھارت کے یوم جمہوریہ پر کشمیریوں نے پوری دنیا کو بتا دیا۔ اسلام آباد میں بھارتی سفارت خانے کے باہر بھی یوم سیاہ کی مناسبت سے احتجاج کیا گیا۔ ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھائے شہریوں نے بھارت مخالف نعرے بازی کی اور عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ بھارتی جیل میں قید حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے خصوصی ویڈیو پیغام میں کہا کہ بھارت ظلم کی تمام حدیں پار کر چکا، ایسے ملک کا یوم جمہوریہ منانا
शर्मनाक है। पूरी कौम का 70 साल से ऊपर हो गया है कि आज़ादी का राइट, जीने का, मरने का, हकूक का, उनकी आज़ादी, उनकी वकार, उनकी इज्जत के सारे जो राइट्स हैं उनके जीने मरने के, वो सारे के सारे छीन लिए हैं। मैं दुनिया से डिमांड करती हूँ कि कब हमारे कश्मीरी कौम के जो रहनुमा हैं और आज़ादी पसंद जितनी भी हमारी मासूम आवाम है, उनको कब रिहाई मिलेगी। मिशाल मलिक का कहना था कि सैयद अली शाह गिलानी गैर कानूनी हिरासत में शहीद हुए और अब यासीन मलिक को कैद में रखा गया है। अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी को इस पर मौसर किरदार अदा करना होगा। मरियम मलिक, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। भारत में हिंदू इंतहा पसंदी बेलगाम हो गई है। बीजेपी की इंतहा पसंद हुकूमत ने BBC की दस्तावेजी फिल्म की नुमाइश करने वाले तलबा के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज कर दिया है। तफसीर बताएंगे अब्दुल्ला शाद। भारत में तलबा मोदी हुकूमत की इंतहा पसंदी के आगे डट गए। भारत की मुख्तलिफ जामियात में BBC की दस्तावेजी फिल्म दी मोदी क्वेश्चन की नुमाइश से भारत में हंगामा बपा है। जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी, हैदराबाद यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी, कोचिन यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, शंकराचार्य संस्कृत यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट लॉ कॉलेज समेत मुतअद्दिद तलीमी अदारों में तलबा दस्तावेजी फिल्म की नुमाइश कर रहे हैं। मोदी हुकूमत सद दिखाने के जुर्म में दर्जनों तलबा को गिरफ्तार कर चुकी है। नुमाइश से खौफजदा भारतीय हुकूमत ने मुतअद्दिद यूनिवर्सिटियों में सिक्योरिटी फोर्सेस को तैनात कर दिया है। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन की जानिब से डॉक्यूमेंट्री की स्क्रीनिंग के ऐलान के बाद यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने नुमाइश के वक्त यूनिवर्सिटी की बिजली ही मुनक़ता कर दी। बिजली मुनक़ता होने के बाद हिंदू इंतहा पसंदों ने नुमाइश के लिए जमा हुए तलबा पर पथराव किया। इस पर एहतजाज करते स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया और डेमोक्रेटिक यूथ फेडरेशन ने ऐलान किया है कि वो तमाम भारतीय रियासतों में डॉक्यूमेंट्री की नुमाइश का इनेकाद करेगी, क्योंकि मोदी हुकूमत जबर के जरिए सच को नहीं दबा सकती। अब्दुल्ला शाद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। पाकिस्तान रेलवेज ने ग्रीन लाइन ट्रेन सर्विस को बतौर प्रीमियम एक्सप्रेस चलाने का ऐलान किया है। रेलवे के वजीर ख्वाजा साद रफीक की हिदायत पर प्रीमियम एक्सप्रेस के मुसाफिरों को टिकट की कीमत में दौरान सफ़र नाश्ता, खाना और चाय फराहम की जाएगी। ग्रीन लाइन प्रीमियम एक्सप्रेस मारगला से कराची बरास्ता रावलपिंडी, लाहौर, बहावलपुर चलाई जाएगी, जिसका आगाज कल से किया जाएगा। इस ट्रेन में नई कोचेस का भी इजाफा किया गया है, जबकि इसके सफ़र के दौरानिये को भी कम कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने 2019 के फैसले की रोशनी में रेलवे को अवामी इस्तेमाल के लिए अराजी लीज पर देने की इजाज़त देते हुए इसकी हैसियत तब्दील न करने का हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस उमर अता बिंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने रेलवे को अपनी लीज अराजी के कवायद पार्लियामेंट या काबीना से मंजूर कराने की हिदायत की है। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने कहा कि रेलवे के मनसूबों को कानूनी जवाज़ होना ज़रूरी है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने दलाइल देते हुए कहा कि रेलवे के पास कुल 1,69,000 एकड़ में से 10,750 एकड़ आराजी लीज पर है, जबकि 6,000 एकड़ आराजी किसी इस्तेमाल में नहीं। आराजी लीज पर पाबंदी से मुतालिक अदालती हुक्म से रेलवे को तकरीबन 2.5 अरब रुपए की आमदन रुक गई है। अदालत ने मुकदमे की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। शामिल करेंगे मौसम का अहवाल। नाजरीन, मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में सरमारुत मुख्तलिफ रंगों के साथ नुमाया है। नाजरीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा, जबकि बालाई इलाकों शिमाली बलूचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मौसम शदीद सर्द रहेगा। अगर बात की जाए पंजाब की, तो पंजाब के बाज़ मैदानी इलाकों में धुंध पड़ने का इम्कान जाहिर किया गया है। और नाजरीन, अब आपको मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील से आगाह करें और आपको बताएं कि कालाम में -17, लैब -13, कलात -11, चित्राल -9 और पारा चिनार में -7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आपको मुल्क के चंद अहम शहरों में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील से आगाह करें और आपको बताएं कि इस्लामाबाद में 2, लाहौर 4, कराची 8, पेशावर 3 और कोयटा में -7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, मौसम की खबरों से इतना ही। रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का।
کھیلوں کی خبروں میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں سٹار بلے باز بابر اعظم کے حوالے سے۔ آئی سی سی ایوارڈ 2022 میں کرکٹ کی دنیا میں بابر اعظم نے بڑی کامیابی حاصل کر لی ہے۔ ان کی کامیابی کے حوالے سے آپ کو بتائیں تو سٹار بلے باز نے آئی سی سی ون ڈے کرکٹر آف دی ایئر 2022 جیتنے کے بعد اب سرگار فیلڈ سوبرز کرکٹر آف دی ایئر کا ایوارڈ بھی اپنے نام کیا ہے۔ And that is a wonderful shot. It's on edge. What a catch that is! بابر اعظم یہ ایوارڈ جیتنے والے دوسرے پاکستانی کھلاڑی بن گئے ہیں۔ And what a sensational shot that is. Again, once again into the gap. اس سے قبل یہ ایوارڈ گزشتہ سال شاہین شاہ آفریدی نے اپنے نام کیا تھا۔ بابر اعظم نے سال 2022 میں انٹرنیشنل کرکٹ میں تمام فارمیٹس میں 44 میچز کھیل کر 54.12 کی اوسط سے 2598 رنز بنائے ہیں۔ انہوں نے 8 سینچریاں سکور کی ہیں۔ بابر اعظم کو مسلسل دوسری بار بہترین ون ڈے کرکٹر کا ٹائٹل دیا گیا ہے۔ 2022 میں بابر واحد بلے باز تھے جنہوں نے تمام فارمیٹس میں 2000 سے زیادہ رنز بنائے۔ بابر اعظم ون ڈے ٹیم آف دی ایئر کے کپتان مقرر ہیں جبکہ ٹیسٹ ٹیم آف دی ایئر میں بھی شامل ہیں۔ The lion roars and what a way to bring up his century. پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کا کہنا ہے کہ سرگار فیلڈ سوبرز ایوارڈ جیتنا اعزاز کی بات ہے۔ ایوارڈز کی خوشی الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ اللہ کا شکر ہے اور آنر کی بات ہے کہ سر گارفیلڈ سوبر ٹرافی جو میرے نام آئی ہے اس کے لیے بہت خوشی کی بات ہے۔ ایکسپلین نہیں کر سکتا اپنی جو ہے میری خوشی۔ جب آپ ایسے ایوارڈ جیتتے ہیں تو آپ کو ایز اے انڈیویجول کافی پراؤڈ ہوتا ہے اور مین چیز پاکستان کا نام آتا ہے اس میں، اور میں پاکستان کے لیے کھیلتا ہوں اور اس سے پاکستان کا نام روشن ہوتا ہے۔ بات کرتے ہیں اب دیگر آئی سی سی ایوارڈز کے حوالے سے۔ انگلش کپتان بین سٹوکس نے آئی سی سی ٹیسٹ کرکٹر آف دی ایئر کا ایوارڈ اپنے نام کر لیا ہے۔ انگلینڈ کی نیت سکیور نے سال 2022 میں بہترین خاتون کرکٹر اور آئی سی سی ویمنز ون ڈے کرکٹر آف دی ایئر کا ایوارڈ حاصل کیا ہے۔ انگلینڈ کے رچرڈ ایلنگورتھ سال 2022 کے بہترین امپائر قرار پائے۔ آئی سی سی اسپرٹ آف کرکٹ ایوارڈ 2022 نیپال کے آصف شیخ کے نام رہا۔ I don't think they're going to run him out here, and that is brilliant to see. Asif Sheikh, take a bow. We speak so often about where the spirit of cricket has gone in our game, and you see it on show there. That's your nominee for the Spirit of Cricket Award for 2022 for the ICC. It's that young man, Asif Sheikh. صدر پاکستان بیس بال فیڈریشن سید فخر علی شاہ نے اسلام آباد میں ویسٹ ایشیا کپ سے متعلق پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی ٹیم کو مزید کچھ ڈاکیومنٹ کے لیے روکا گیا۔ اگر انڈین ٹیم نہیں پہنچتی تو رولز کے مطابق ڈراپ ہو جائے گی۔ ویسٹ ایشیا کپ کے میچز بہت اہم ہیں۔ ایونٹ شیڈیول کے مطابق شروع ہوگا۔ فلسطین اپنا پہلا بین الاقوامی میچ کھیلے گی۔ روزانہ کی بنیاد پر 3 میچز کھیلے جائیں گے۔ فائنل یکم۔ ناظرین، کھیلوں کی خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ ہوا مکمل۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔